अस्सलाम वालेकुम, मेरा वेरी गुड मॉर्निंग प्रोग्राम खबर वही अंदाज नया में मैं हूँ आपके साथ शीरीन जुल्फ़िकार और मेरे साथ मौजूद हैं शफक शहजाद। तो जनाब हमेशा की तरह आज के दिन का आगाज़ भी हम करेंगे आज की अच्छी बात से। तो आज की अच्छी बात यह है कि अगर आप चाहते हैं ना कि आपका नाम बाकी रहे और इस दुनिया से जाने के बाद भी लोग आपको याद करें और अच्छे अल्फाज में याद करें, तो आपके लिए ज़रूरी है कि अपनी औलाद को अच्छे अखलाक सिखाएं, क्योंकि औलाद ही आपका वो असासा है जिसमें दुनिया को आपका रूप नज़र आता है। परछाई है ना, क्योंकि देखिए आपके जो औलाद है, आपके जो बच्चे हैं, वो आपका रिफ्लेक्शन है। आप जैसी पर्सनालिटी उनकी बिल्ड करते हैं, जैसी उनकी तरबियत करते हैं, जैसे उनका ब्रॉटअप करते हैं, वो उनकी तरबियत में जिस तरह वो बात करते हैं उसमें वाज़ेह तौर पर नज़र आता है। अब बच्चों की बेहतरीन तरबियत के लिए वालिदैन का खुद अमली नमूना बनना बहुत ज़रूरी है। कितनी मरतबा हम ये देखते हैं कि बच्चे जो वालिदैन होते हैं वो अपने बच्चों को पता है कैसे रोकते हैं, ये नहीं करना, ऐसा नहीं करो, ये ना करो, लेकिन एक्चुअल में वो काम वो खुद कर रहे होते हैं। हाँ, तो बच्चे तो जो देखेंगे वही वो करेंगे। एग्जैक्टली, यानी कि रादर कि आप उनको डिक्टेट करें या आप उनको ये बताएं कि देखो बच्चों ये नहीं करना, आप वो खुद करें। फॉर एग्जाम्पल, मतलब हम लोग जैसे कि एक बात है ना, रनिंग कम्युनिटी की मैं एक मिसाल देती हूँ आप लोगों को, तो उसमें यूजुअली बच्चों को ये कहा जाता है कि अच्छा बच्चों खेल कूद में आगे रहो ताकि चुस्ती रहे, ठीक है। उसमें वो वालिदैन जो अपने बच्चों को सिर्फ ये हिदायत देते हैं वो और बात है, उनके बच्चे बैठ के उनको सिर्फ देखते हैं, उनकी हिदायत सुनते हैं, एक कान से सुनते हैं, दूसरे कान से निकाल देते हैं। रादर कि मैं ऐसे वालिदैन को खुद जानती हूँ जो बाकायदा खुद रनिंग में पार्टिसिपेट करते हैं, खुद हेल्दी एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं, हेल्दी ईटिंग करते हैं, जंक फूड से दूर रहते हैं, तो फिर वो बच्चा भी उनके उसी नक्शे कदम पर चलता है। वो कहीं भी जब बाहर बैठता है तो वो कोल्ड ड्रिंक्स ऑर्डर नहीं करेगा, वो नॉर्मली अपने लिए जो है वो हेल्दी लाइफस्टाइल का इंतखाब करेगा। क्यों? क्योंकि वो ना बातों से ज़्यादा वालिदैन के आमाल और किरदार से सीखता है। बिल्कुल शीरीन, इसीलिए ज़रूरी है कि जो घरेलू मामलात हैं और लेन देन है उसमें भी जो है वो सच बोलकर बच्चों को ईमानदारी सिखाई जाए। यानी वही वाली बात जैसे आप करें कि जो आप करेंगे आपका बच्चा वही सीखेगा और उसी चीज़ की जो है ना वो आगे फॉलो उसी चीज़ को प्रमोट करेगा और उसी चीज़ को फॉलो करेगा। सो ये आप पर है कि आप अपने बच्चे को क्या सिखा रहे हैं, क्योंकि वही वाली बात कि बच्चे सिर्फ बातों से नहीं सीखते, जब तक आप खुद अमली तौर पर कारकर्दगी नहीं दिखाएंगे ना बच्चा भी कुछ भी नहीं सीखेगा। और देखिए घर का माहौल खुशगवार रखना बड़ा ज़रूरी है। आपके जो घर का माहौल है वो खुशगवार होना चाहिए। आप खुद भी लड़ाई झगड़ों से गुरेज करेंगे और उन्हें भी ज़ाहिर नसीहत यही करें आप, क्योंकि ये बात ना याद रखना बड़ा ज़रूरी है कि वालिदैन बच्चे के सबसे पहले उस्ताद होते हैं। बच्चा उन्हीं को कॉपी करता है। अगर आप फॉर एग्ज़ाम्पल नर्म तरबियत के हैं, थोड़ा सा होता है कि आपकी तबीयत थोड़ी सी वो है कि आपका शॉर्ट टेम्पर नहीं है, आप थोड़ा सा गुस्से को पी जाते हैं, एम्पैथेटिक है, कंपैशनेट है, तो आपकी औलाद में भी देखिएगा यकीनन नरमी आएगी। क्यों? क्योंकि वो चीज़ आपसे वो अडॉप्ट करेंगे। और ऐसा नहीं है कि वो अगर आपके जीन का पार्ट है इसलिए अडॉप्ट करेंगे, वो आपसे इसलिए अडॉप्ट करेंगे कि उनको घर का वो एनवायरनमेंट मिल रहा है जहाँ झगड़े नहीं है, लड़ाई है। वो घर से ये देख कर आ रहे हैं कि जी हमारे घरों में खुशी है। और फिर सबसे इम्पॉर्टेंट बात पता है क्या होती है? एक चीज़ मैं यहाँ पर ऐड ऑन करती हूँ, वालिदैन को नहीं ये शिकवा होता हमारे बच्चे ना घर की बात जाकर दूसरों को करते हैं। I mean, तो वो करेंगे, आप उनको नहीं रोक सकते, ये बात आप लिखवा लें। लेकिन आप क्या रोक सकते हैं? अगर आप चाहते हैं कि वो आपके घर की बात, ठीक है, जो ऐसी चीज़ें होती हैं लड़ाई झगड़े वगैरह, वो दूसरों तक ना पहुंचाएं, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता कि बच्चा बाहर जाके अपने दोस्तों में ये बातें ना करता हो। सही है, इट्स वेरी कॉमन। तो आपने सबसे पहले जो इस्लाह करनी है ना वो आपने अपने घर से शुरू करनी है। आपको पता होना चाहिए कि आपने कौन सी ऐसी बैटल्स हैं। चूज़ योर बैटल्स वाइजली। अगर आपको लगता है कि हाँ यार ये वाली चीज़ें हैं जो वाकई हमारी अटेंशन का, लड़ाई झगड़ों का एक सबब है, तो आप उसको रेडिकेट करें, दूर करें अपनी फैमिली से और वो चीज़ अपनाएं, वो आदत अपनाएं, वो खुसूसियात अपनाएं, एक रूटीन घर का इस्टेब्लिश करें जिससे बच्चा अच्छी तरबियत हासिल करे और फिर वो वही चीज़ जाके रेप्लिकेट करें। देखिए क्या ही बात हो कि वो दूसरों जाके अच्छी बातें करें, अच्छी बात नहीं करेंगे तो फिर सब यही कहते हैं कि देखिए कितनी अच्छी तरबियत हुई है, कितनी अच्छी चीज़ें इसने सीखी हैं। और एक और चीज़, गुस्से से हमेशा परहेज करना चाहिए, क्योंकि औलाद के साथ हमेशा नरमी इख्तियार करें। औलाद से अक्सर ऐसा होता है कि गलतियाँ कोताहियाँ हो जाती हैं और इस एज में तो बहुत ज़्यादा होती हैं, छोटी जब बच्चा बड़ा हो रहा होता है।
تو اس کا حل یہ نہیں ہے کہ آپ غصہ کریں، مار پیٹ کریں، کیونکہ اس سے اکثر بچے جو ہے وہ ریبیلیس ہو جاتے ہیں. ہاں. تو اس کا بھی آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ نرمی سے، پیار سے ان کو سمجھائیں، اور جو بھی مسئلہ ہے اس کو بیٹھ کر بات کر کے جو ہے نا وہ سالو کیا جائے. اچھا، میں نا بڑا حیران ہوتی ہوں اور مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے ان کچھ کپلز پہ، ٹھیک ہے، جو اپنے بچوں کے ساتھ جب باہر کہیں بھی آپ نے دیکھا ہوگا ریسٹورینٹ میں ڈائننگ وغیرہ کے لیے آتے ہیں، تو اس میں اگر بچہ ان پر بھی ایز اے ریئیکشن ہاتھ اٹھاتا ہے یا ان سے بدتمیزی کرتا ہے، کوئی ایسے الفاظوں کا انتخاب کرتا ہے جو ناگزیر ہوتے ہیں، ایک محفل کے آداب کے خلاف ہوتے ہیں، تو وہ نا بچے کو ڈانٹتے یہ کیا تو اکثر اوقات جو والد ہے وہ یا تو والدین پہ جو اپنی اس کی مدر ہے اس پہ غصہ کرتا ہے، دیکھے کہ مطلب تم نے یہ کیا سکھایا ہے، اور جو والدہ ہوتی ہیں وہ ظاہر سی بات ہے اس کے فادر کو، تو یہ جو ایک کہتے ہیں نا چیزیں ہیں، یہ ایک جو سرکل ہے، یہ دونوں کی جو وہ ذمہ داری. اگر کوئی ایک بھی اگر لیٹس سے کہ کسی ایک کی طرف سے بھی، والد و والدہ کی طرف سے ایسے الفاظوں کا انتخاب ہو رہا ہے گھر میں، یا تو اول تو کوشش کرے کہ دوسرا جو آپ کے پاس آپ کا پارٹنر ہے اس چیز کو کریکٹ کرے کہ خدارہ یہ الفاظ کا انتخاب آپ بچوں کے سامنے نہ کریں. اس سے ہوتا یہ ہے کہ پھر جب آپ بھری محفل میں شکوہ کرتے ہیں نا تو وہ شکوہ بچے سے نہیں بنتا، وہ شکوہ آپ کا اپنے آپ سے بنتا ہے کہ کہیں نہ کہیں آپ نے وہ چیز ریپلیکیٹ کی ہے جس کو کہتے ہیں نا کہ عکاسی وہ بچہ کر رہا ہے. انہیں بس آپ وقت دیں، ان کی باتیں غور سے سنیں اگر آپ بچوں کی، اور ہو سکے نا تو چھوٹے چھوٹے کام نہ سونپ کر ان کو ایک کہتے ہیں نا ان کو اندر ہی اندر ان میں خود اعتمادی پیدا کریں. تو یہ تو تھا ایک آج کی اچھی بات اسے کہہ دیں، یا ایک براٹ اپ کے کچھ ہم کہتے ہیں نا اصول، سٹیپس، آپ یہ جو کہ بڑا ضروری ہوتا ہے کیونکہ آپ صرف ایک بچہ بڑا نہیں کر رہے ہیں، آپ ایک پرسنالٹی پوری ڈیولپ کر رہے ہیں جس کی موجودگی پوری کہتے ہیں نا آس پاس کے لوگوں کو شیپ اپ کر سکتی ہے، سوسائٹی کو شیپ اپ کر سکتے ہیں. بالکل. تو یہ تو تھی آج کی اچھی بات. نظر ڈال لیتے ہیں آج کی ٹاپ سٹوریز پر. تو پہلی بڑی خبر ہمارے پاس یہی ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر ایک روزہ دورے پر ایران گئے تھے، ان کا دورہ مکمل ہو گیا. صدر مسعود پزشکیان سمیت اعلیٰ ایرانی قیادت سے ملاقاتیں کی ہیں، جس میں امریکہ ایران کشیدگی روکنے کے اقدامات اور آبنہ ہرمز دوبارہ کھولنے پر گفتگو ہوئی ہے. اس پر ہم آگے چل کر تفصیل سے بات کریں گے کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس میں. اور جی، امریکہ نے ایران کے خلاف اقتصادی جنگ چھیڑ دی ہے. تہران سے منسلک 60 اداروں، افراد اور جہازوں پر پابندیاں کی گئی ہیں. امریکی وزیر خزانہ یہ کہتے ہیں کہ ایران کے ڈیجیٹل اثاثوں، ان کی ٹیکنالوجی، ان کی ہوابازی اور بحری شعبوں کا ہدف بنایا جائے گا. اب کتنی انٹینس ہوگی یہ، کہاں تک معاملات آگے جائیں گے، کوشش کریں گے کہ اس پر انالیسس بھی حاصل کر سکیں، لیکن معاملات اتنے اب سمپل نہیں رہے جتنے ہم ازیوم کر رہے ہیں. بالکل ایسے. پھر ساتھ ہی ساتھ ایران کے خلاف امریکی پابندیوں کے اثرات عالمی منڈی میں بھی دیکھے جا رہے ہیں. ہم نے دیکھا کہ خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے اور برینٹ کروڈ $92.24 فی بیرل پر ٹریڈ کر رہا ہے. پھر اسی طرح امریکی خام تیل کی قیمت بھی $85.18 فی بیرل ہو گئی ہے. تو اس میں مزید کیا ڈیولپمنٹ ہے یہ بھی ہم آگے چلتے ہیں. جب بھی چپکلش چلتی ہے تو ہم نے دیکھا ہے کہ اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ آپ کے عالمی جو تیل کی مارکیٹ ہے اس پہ تو پڑتا ہی ہے. اب جی، ٹرمپ انتظامیہ کی تقریباً 2 لاکھ غیر ملکیوں کے B1 اور B2 ویزے منسوخ کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں امریکی انتظامیہ کی جانب سے. امریکی میڈیا کے مطابق اقدام ملک کی تاریخ میں ویزوں کی سب سے بڑی منسوخی ہو سکتی ہے. اس پر بھی ذرا تفصیل سے بات ہوگی، یہ کون سی کیٹیگری کے ویزاز ہیں اور یہ جو معاملہ ہے یہ پھر آگے کس جانب بڑھے گا. بالکل ایسے. پھر ایک اور بہت ہی اہم ترین کیس، میر رضا کیس کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن قائم کر دیا گیا اور جسٹس عمر سیال سربراہی کریں گے. اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا، جبکہ میر رضا کے والد نے وفاقی تحقیقاتی اداروں پر مشتمل GIT تشکیل دینے کا مطالبہ کیا ہے. تو مزید ان کی جانب سے کیا گفتگو کی گئی وہ بھی ہم آگے چل کر ہم نے آپ کو کل جیسا دکھایا بھی تھا کہ جو ان کے وکیل ہے جبران ناصر، انہوں نے باقاعدہ پریس کی تھی اور ان کا یہی مطالبہ تھا کہ ہم تو جوڈیشل کمیشن نہیں مانتے، ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی GIT بنے اور GIT کی بیسس پہ ہم آگے معاملات کو دیکھیں. اور جی ہم یہ بھی دیکھیں گے حکومت نے پیٹرول ڈیزل پھر مہنگا کر دیا. ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں $2.40 فی لیٹر اضافہ کیا گیا، جبکہ پیٹرول کی ریوائز نرخ آپ کو بتاتے ہیں 39 پیسے فی لیٹر مہنگا کیا گیا ہے. اب عوام پر جو بوجھ ہے ظاہر سی بات ہے پڑتا ہی جا رہا ہے، کیونکہ مجموعی طور پر صرف وہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں نہیں بڑھتی، ہم تو آپ کو بتاتے ہیں، دکھاتے ہیں کہ جو دیگر اشیاء خورنوش ہے اس پر کس حد تک امپیکٹ پڑتا ہے. تو پاکستان کی سر توڑ کوشش ہیں اس کی بات کرتے ہیں. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے گزشتہ روز ایران کا انتہائی اہم دورہ کیا، جس میں ان کی صدر مسعود پزشکیان سمیت جو ایرانی قیادت ہے ان سے ملاقاتیں ہوئی. اور آپ یہ ویژولز دیکھ سکتے ہیں کہ جو ٹاپ نوچ لیڈرشپ ہے
उनसे मिले हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और अमेरिका के साथ मजीद कशीदगी रोकने के इक़दाम और आबना हुर्मस दोबारा खोलने पर भी गुफ्तगू की गई है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रज़ाई और जैसे कि इस वक्त में देखा जा सकता है कि स्पीकर बाक़र ग़ालिबाफ भी मौजूद हैं, वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची भी देखे जा सकते हैं और वज़ीर दाखिला इस्कंदर मोमिनी से भी वो मिले हैं। मुलाकातों के दौरान तनाज़े के फौरी खात्मे पर भी काफ़ी ज़्यादा जोर दिया गया। बिल्कुल ऐसे ही इलाकाई अमन और तनाज़ात को मुज़ाकरात के जरिए हल करने के तरीकों पर तबादला ख्याल किया गया। ईरानी क़यादत ने पाकिस्तान के तामीरी किरदार और मुखलिसाना कोशिशों को भी सराहा और फिर ISPR की जानिब से ये भी शेयर किया गया कि ईरान आमद पर ईरानी वज़ीर दाखिला और ईरानी क़यादत ने फील्ड मार्शल का इस्तकबाल किया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी फील्ड मार्शल के हमरा थे। तो ये कुछ मनाजिर भी हैं जो कि आप समा की स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। बहुत ही अहम ये दौरा था। तो इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है साबिक सिफारतकार जमील अहमद साहब ने। जमील साहब, बहुत शुक्रिया, आपने समा को अपना कीमती वक्त दिया। जमील साहब, पाकिस्तान ने हमेशा ही सालिसी की कोशिशें की हैं, बहुत ही कामयाब शटल डिप्लोमेसी की और इन दोनों फरीकैन को एक मेज़ पर बिठाने की पहले भी कोशिश की, अब भी पाकिस्तान की जानिब से यही कोशिशें की जा रही हैं और कल बड़ा अहम दौरा किया गया फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जानिब से ईरान का। तो ऐसे में अब आप आगे का हालात, वाक़यात, मंजरनामा क्या बनता देख रहे हैं? जी हाँ, ये मंजरनामा एक दुनिया का ऐसा मंजरनामा है कि सारी की सारी दुनिया इस पर नज़र रखे बैठी है। ये पूरे स्पॉटलाइट में है और ख़ास तौर पर पाकिस्तान और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब, जो कि इस दौरे पर उन्होंने दौरा किया एक रोज़ा और उसमें तमाम कलीदी जो डिसीजन मेकर हैं वहाँ के उन तमाम लीडरशिप से मुलाकातें की। मोहसिन रज़ाई हो गए जो कि नंबर 2 ईरान के डिसीजन मेकर्स हैं और सबसे ताकतवर सरबराह के बाद खोमेनी साहब के बाद ये सबसे ताकतवर शख्सियत हैं। और उसके साथ साथ ज़ाहिर ग़ालिबाफ साहब, तकरीबन तमाम जो फॉरेन मिनिस्टर, अगर एक तरफ देखा जाए कि ट्रेडिशनल डिप्लोमेसी के सरबराह फॉरेन मिनिस्टर, अगर देखा जाए कि अस्करी क़यादत के और तमाम डिसीजन मेकर देखा जाए तो मोहसिन रज़ाई, अगर देखा जाए कि उसके अलावा कौन, ज़ाहिर मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर भी वहाँ, उनसे भी मुलाकात हुई, तकरीबन तमाम कलीदी। और उसका मकसद क्या था? देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि इतनी बड़ी शख्सियत पाकिस्तान की, जो इस वक्त दुनिया में सारी नज़रें दुनिया की पाकिस्तान पर है और पाकिस्तान की फील्ड मार्शल पर, क्योंकि जाने से पहले उन्होंने अमेरिका के सदर से बात की थी और इसका मतलब ये है कि उनके पास वो तमाम पॉइंट्स थे जो कि सामने वो रख सकते थे एज अ मीडिएटर। और मीडिएटर के तौर पर न सिर्फ इस खिते के तमाम ममालिक पाकिस्तान से हम आहंगी रखते हैं, पाकिस्तान उनको हमेशा लूप में रखता है, पाकिस्तान पर कॉन्फिडेंस रखते हैं। सबसे खूबसूरत बात है ये, इस दौरे हाजिर का एक अनमोल किस्म का एक नमूना पेश किया गया है जो कि टेक्स्ट बुक टाइप ऑफ एग्जाम्पल है, जिसमें कि पाकिस्तान ऐसी मीडिएशन कर रहा है जिसमें कि खिते के ममालिक मुतमईन, जिसमें कि बड़े आज़मों के ममालिक मुतमईन, जैसे कि अमेरिका हो गया, चाइना हो गया। तो ये यकीनन एक पाकिस्तान के लिए भी बड़ी खुशाइन बात है। और दूसरा ये है कि एक मुनफरद किस्म। अब आ जाते हैं कि इसका नतीजा क्या निकल सकता है। दुनिया इस पर नजर रखे बैठी है। मीडिएटर का काम ये नहीं है कि नतीजा फौरन अनाउंस कर दे। मीडिएटर का काम ये है कि हालात को जरा नरम करे। इस वक्त शिद्दत और हिद्दत बहुत ज्यादा बढ़ी हुई है। इस शिद्दत और हिद्दत की वजह से एक्सीडेंटली भी अगर कोई मामला हुआ तो ये मामला इतना खतरनाक हो जाएगा कि दुनिया इसको संभाल नहीं सकेगी। और वो अब मैं क्यों कह रहा हूँ आपको, मैं इसके सीधा हक़ाइक़ पेश कर देता हूँ सामने कि दोनों तरफ से मोहसिन रज़ाई साहब ने कहा है कि आप सैंक्शन लगा लें, पहले भी लगाया है आपने, और यही बात और इराक़ी साहब ने कहा है कि 14 साल पहले आपने क्रिपलिंग सैंक्शन का जिक्र किया, फिर 8 साल पहले आपने बड़े प्रेशराइज किस्म का, और फिर आपने 5 माह पहले कहा कि आप सरेंडर कर जाएंगे। ये कुछ सारी की सारी तदाबीरें उल्टी हो गई, कुछ ना काम किया, तो ये सैंक्शन है, ये कैसे काम करेगा? तो दुनिया ने इस चीज को देखा है कि माशी जंग जो है वो कोई फौजी ऑप्शन नहीं हो सकती। और क्योंकि ईरान कोई पिछले 4 दहाइयों से ज्यादा से नबर्द आजमा होता आया है माशी जंग से, सैंक्शन से, इस दफा जो एक नया मोड़ अमेरिका दे रहा है उसको, और जो कि अमेरिका के कानून में है, ट्रेजरी एक्ट में है, कि अगर कोई दूसरा मुल्क उस सैंक्शन ज़दा मुल्क के साथ
کاروبار کرتا ہے تو اسے امریکہ اس ملک کو بھی سینکشن کر سکتا ہے. اب پورے کا پورے خلیجی ممالک جو شیشے کے گھر میں رہ رہے ہیں وہ بڑے مخمسے میں آ گئے ہیں. ایران نے کوئی لگی لپٹی نہیں رکھی, بالکل صاف صاف انتباہ کر دیا ہے, وارننگ دے دی ہے کہ اگر کسی ملک نے امریکہ کا ساتھ دیا سینکشن میں تو وہ بھی ہمارا ٹارگٹ ہوگا. تو ایسی صورت میں, اور پھر یہ واضح کرتا چلوں کہ یہ آپ کے ناظرین کے لیے شاید ایک اضافی معلومات ہوگی کہ 1500 کے قریب تو کمپنیاں صرف اور صرف یو ای میں ہیں. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے جمیل صاحب آپ کر رہے ہیں, اور پھر ڈیفینیٹلی ہم دیکھ رہے ہیں ڈپلومیسی تو اٹ سیلف ایک پروسیس ہے. اب یہ بڑی امپورٹنٹ ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے, اس پر بھی آپ سے انالیسس ضرور حاصل کریں گے. پلیز ساتھ ہی موجود رہیے گا. ناظرین کو بتائیں کہ امریکہ کا پاسداران انقلاب کے اہم رہنماؤں سے متعلق معلومات فراہم کرنے پر انعام کا اعلان. پاسداران انقلاب کے اہم رہنماؤں سے متعلق معلومات پر $1 کروڑ تک انعام ملے گا. امریکی محکمہ خارجہ کی فہرست میں پاسداران انقلاب کے کمانڈر احمد وحیدی سر فہرست ہیں. فہرست میں خاتم الانبیاء مرکزی ہیڈ کوارٹرز کے سربراہ علی عبدالحی بھی شامل ہیں. ایرانی ایرو اسپیس فورس ڈرون یونٹ کے کمانڈر سعید آقا جانی بھی شامل ہیں فہرست میں, اور سائبر الیکٹرانک کمانڈ کے سربراہ حمید رضا بھی ان کا نام شامل ہے. پاسداران انقلاب انٹیلیجنس دفتر کے کمانڈر مجید خاتمی بھی اس ای فہرست میں شامل ہے. تو یہ بہت بڑی خبر سامنے آ رہی ہے, اور امریکہ کا پاسداران انقلاب کے رہنماؤں سے متعلق معلومات فراہم کرنے پر انعام کا یہ اعلان ہے جو کہ ان کی جانب سے کیا گیا ہے. اب اسی پر بات کریں گے. جمیل احمد صاحب ایک بار پھر آپ کی جانب آتے ہیں. دیکھیں ہم تو بالکل ہی انالائز کر رہے ہیں کہ کوشش کر رہے ہیں, اور تہران کی جانب سے ایون امریکہ کی جانب سے بہت ہی ایک کہتے ہیں نا اعتماد کا مظاہرہ کیا گیا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے دورہ تہران پر. اب یہ خبر بالخصوص جو امریکہ کی جانب سے اب انعام کا باقاعدہ اعلان کیا جا رہا ہے ان ناموں پر کہ فہرست انہوں نے باقاعدہ طور پر اب شائع کی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے اس خبر کو آپ کس سیناریو میں انالائز کریں گے جمیل صاحب؟ جی پہلے بھی یہ ہوتا رہا ہے, نئی بات نہیں ہے. امریکہ یا موساد یا باقی دنیا کی انٹیلیجنس ایجنسیز وہ اس قسم کے انعامات رکھتے رہی ہیں. تو اس دفعہ امریکہ نے کھل کے یہ بات کر دی ہے اور انعام بڑھا دیا ہے $10 ملین کا. تو اس سے جو ایرانینز نے اپنی ایک ریزالو دکھلایا ہے, پہلے اس میں کچھ موساد اور CIA سرعت کر گئی تھی اور انہوں نے اندرونی طور پر لوگوں کو یہی لالچ وغیرہ دے کے کچھ توڑا تھا, لیکن پچھلے جو 4-5 مہینے ہیں اس میں ایرانی قوم بجائے بکھرنے کے جڑ گئی ہے. یس کچھ لوگ ضرور اس میں ہو سکتے ہیں, لیکن جس انداز میں ان کی لیڈرشپ نے قربانیاں دینے کے بعد اپنے آپ کو تحفظ فراہم کیا ہے, طریقہ کار اختیار کیا ہے, آپ دیکھیں کہ ان کے رہبر اعلیٰ مجتبیٰ خمینی صاحب آپ کو کہیں نظر نہیں آئیں گے. یہی وجہ ہے. اسی طریقے سے باقی کمانڈرز جو ہیں انہوں نے اپنی حفاظت لی ہوئی ہے, اور اس کا مطلب یہ جو دھمکیوں کا طریقہ زیادہ بڑھ گیا ہے, اس کی 2 صورتحال ہیں. امریکہ نے تقریباً ہر حربہ تو اختیار کر لیا, کچھ بھی حربہ ابھی تک ملٹری آپریشن کر کے دیکھ لیا, کارپیٹ بمبنگ کر کے دیکھ لی, 1,20,000 عمارات کو نقصان پہنچایا یا منظم کیا, 120 بچوں کو. تو یہ تمام چیزیں دنیا کے ریکارڈ پر موجود ہے, اس میں بھی کچھ نہیں ہوا. برداشت کر گئی ایرانی قوم میں بہت برداشت کا مادہ ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مڈ ٹرم الیکشن سے پہلے کیا امریکی قوم اس برداشت کے مادہ اس میں اتنا ہے؟ تاریخ نے ثابت کیا ہے کہ نہیں ہے اتنا. تو لہٰذا پریشر تو امریکہ پر اور امریکہ کے صدر پہ زیادہ پڑ رہا ہے, اور اسی وجہ سے کھلبلی مچی ہوئی ہے کہ کسی طرح ٹیبل ٹاک واپس ہو. اور ٹیبل ٹاک کا مقصد یہ ہے کہ ٹیبل ٹاک کا, اور پھر ایرانین نے کہہ دیا اور بڑے اصولی موقف پر کہہ دیا. امریکن تجزیہ نگار یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو جو 14 پوائنٹ پہ ایگری ہوئے تھے وہ آج بھی کہتے ہیں کہ اس پہ آپ عمل کریں, ہم دوبارہ بات شروع کر دیتے ہیں آپ سے. اور وہ کیا تھا؟ 10 نمبر پوائنٹ تھا کہ ہمارے آپ ایسٹ فریز کریں, 11 نمبر پوائنٹ تھا کہ آپ ایکسپورٹ کے لائسنس فوراً جاری کریں, اور پہلا نمبر پوائنٹ تھا اس کا 14 پوائنٹ MOU کا کہ آل فرنٹ پہ جنگ کو ختم کریں جیسے لبنان ہو گیا, اور دوسرا نمبر پوائنٹ تھا کہ ملکوں کے درمیان عزت اور تقدیم کے ساتھ بات ہونی چاہیے. تو آپ اس پر عمل کر لیں, ہم کل بیٹھ جاتے ہیں. یہی وجہ تھی کہ فیلڈ مارشل وہاں گئے ہیں, اور ان کی کوشش اور کاوش یہی تھی, اور وہ یقیناً بات کر کے بھی گئے تھے
اور کچھ پروپوزل بھی دیے ہوں گے. میرا اپنا ماننا یہ ہے کہ جب وہ ان تمام لیڈران سے بات کر کے واپس پاکستان پہنچیں گے اس کے بعد دوبارہ ان کی انگیجمنٹ ہوگی دوسرے فریق سے جو کہ امریکہ ہے, اور اس کو ظاہر بتانے کی کوشش کی جائے گی, منانے کی کوشش کی جائے گی کہ یہ ایک راستہ ہے ٹیبل پر واپس آنے کا. اور اس راستے کو اگر امریکہ نے تسلیم کرتا ہوا اس لیے نظر آ رہا ہے کہ امریکہ کے پاس اور کوئی حربہ باقی بچا نہیں ہے. جو حربے تھے 3-4 انہوں نے کوورٹ آپریشن. And this is an extraordinary example of balanced diplomacy. جمیل صاحب بے حد شکریہ, بہت شکر گزار ہم آپ کے ٹائم کے لیے, آپ نے جو انالیسس سما کے ناظرین کے سامنے رکھا. اب معاملات کے اس جانب بڑھتے ہیں. ایک بڑی اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ جو کہ جمیل صاحب نے بات کی نا کہ دیکھیں میڈیٹر کا تو کام ظاہر ہے فوری نتائج نکالنا تو نہیں ہوتا, لیکن میڈیٹر کا کام معاملات کو سلجھانے کا ہوتا ہے. اور ہم نے ہمیشہ دیکھا ہے کہ جب بھی پاکستان ایز اے میڈیٹر آیا ہے, فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی جو خدمات رہی ہیں وہ بہت پوری دنیا اس کی معترف رہی ہے. امریکہ نے ایران سے منسلک کمپنیوں اور شخصیات پر کچھ نئی پابندیاں بھی عائد کر دی ہیں. بالکل شیری, امریکی وزیر خزانہ اسکاٹ بیسنٹ نے کہا کہ ایران سے منسلک 60 اداروں, افراد اور جہازوں پر پابندیاں عائد کر دیں. تعلق جوہری, میزائل, سائبر اور تیل کے نیٹ ورک سے ہے. اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ ایران کو بعض ترسیلات زر کی اجازت دینے والے عمومی لائسنس بھی معطل کر دیے. متحدہ عرب امارات, ہانگ کانگ, چین, سنگاپور, سوئٹزرلینڈ اور یورپ میں بروکر کمپنیاں پابندیوں کی زد میں آئیں. روسی خفیہ بحری بیڑے کے جہازوں کے نیٹ ورک پر بھی پابندیاں عائد کی گئی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ چین سمیت کوئی بھی امریکی پابندیوں کی پہنچ سے باہر نہیں ہے. ایران کی حمایت کرنے والے ہر ملک کو امریکی پابندیوں کے لیے تیار رہنا چاہیے. اسکاٹ بیسن کے مطابق ٹرمپ عالمی رہنماؤں سے ایران کے ساتھ جو معاشی تعلقات ہیں ختم کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں. ہر ملک کو ایک ڈیڈ لائن دی گئی ہے اور وہ خود کارروائی نہیں کریں گے تو امریکہ یک طرفہ طور پر کارروائی کرے گا. تو یہ جو ایک سچویشن ہے وہ بنتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے. اب اگین وہی والی بات ہوتی ہے کہ یہ اتنی زیادہ نا انپریڈکٹیبل ہوتے ہیں معاملات کے, اس میں کچھ بھی آپ نہیں وہ کر سکتے. لیکن اس پر جو ایرانی موقف ہے نا اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اور آپ تک پہنچاتے ہیں. امریکہ ہماری مالیاتی جو شریانیں ہیں وہ نہیں کاٹ سکتا, پابندیوں کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے. ایران کے وزیر معیشت احمد سعید کا یہ رد عمل ہے. اسپیکر باقر قالیباف نے بھی یہ واضح کر دیا کہ امریکہ اب اس حال میں نہیں رہا ہے کہ دوسرے ملکوں کے ساتھ ایران کے تعلقات کو محدود کر سکے. ایران کے تجارتی شراکت داروں نے یہ واضح کر دیا کہ اب وہ امریکی بیانات کو خاطر میں نہیں لائیں گے. یہ وہ موقف ہے جو کہ ایران دے رہا ہے کہ اب جو ہمارے ظاہر ہے جو دیگر ممالک جو ہم سے رابطے میں ہیں, اب وہ امریکی ان سینکشنز کو, ان ریلیشنز کے بائیکاٹ کو اتنی زیادہ خاطر میں نہیں لائیں گے. اور اب ہماری جو ایک پوزیشن ہے وہ مستحکم ہو گئی ہے. یہ ایسا ایران کا کہنا ہے, ان کا بالکل ایسے دونوں جانب سے اپنا اپنا موقف پیش کیا. ہزارہ بیان بازی کا سلسلہ جاری ہے. ترجمان ایرانی حکومت فاطمہ مہاجرانی بولی کہ حکومت کا عزم مزید پختہ ہے, ماضی کی طرح اس بار بھی مشکلات سے نکل آئیں گے. تو انہوں نے کہا کہ جس طرح ہم پہلے مشکلات سے نکلے تھے اس بار بھی نکل آئیں گے, اور ہم پہلے سے بھی زیادہ متحد ہیں اور ہمارا عزم پہلے سے بھی زیادہ پختہ ہے. اور یہ بات ہم سب جانتے ہیں کہ ایران نے یہ پروف کیا ہے کہ ایران ایک مضبوط قوم کے طور پر سامنے آیا اور ڈٹ کر اس نے مقابلہ کیا. اچھا, اب جہاں تک ہم اس کی بات کریں کہ اقتصادی طور پر کس حد تک امریکہ کوشش کر رہا ہے کہ ایران کو محدود کر سکے, تو بیسکلی اس میں سلسلہ یہ ہے کہ ان کمپنیوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں جو ایرانی تیل کی منتقلی میں ملوث ہے. امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے اسٹیٹمنٹ دیا جا رہا ہے اور ایرانی تیل کی منتقلی میں UAE, چین, سنگاپور اور یورپ کی کمپنیاں شامل ہیں. امریکی محکمہ خارجہ نے ایسا بھی کہا ہے کہ پابندیوں میں امریکی اور اتحادی افواج پر حملوں کے لیے معلومات جمع کرنے والے ایرانی ادارے بھی شامل ہیں. ایران کی فوجی اور جوہری سرگرمیاں ختم کرنے کا عمل جاری رکھیں گے, یہ بھی امریکہ کی جانب سے کہا جا رہا ہے. عالمی برادری ایرانی حکومت کی جو سرگرمیاں ہیں اس ملوث عناصر کے احتساب میں شامل ہو. امریکی ایرانی فوجی حکام کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ہتھیاروں کی خریداری اور انٹیلیجنس نیٹ ورکس کو
निशाना बनाए। स्टेट डिपार्टमेंट का मजमूई तौर पर ये मौक़िफ़ है। अब तो सूरत हाल ये है कि अब ये एक ज़ाहिर सी बात है, हम देख रहे हैं कि अमरीकी महकमा ख़ारजा की जानिब से ये कहा जा रहा है अब ईरान के ख़िलाफ़ फ़ौजी कार्रवाई की ज़रूरत पड़ी तो ज़रूर करेंगे। यानी कि धड़ाधड़ आप देखें ना तो एक स्टेटमेंट्स का तबादला हो रहा है अमेरिका की तरफ से कि जी हम पहले तो इक़्तिसादी सैंक्शंस कर लेंगे, अच्छा ये नहीं तो फिर इसके बाद हम इन कंपनियों पर पाबंदी लगा देंगे, अच्छा ये नहीं तो इसके बाद हम फिर ये कर देंगे। यानी कि अगेन हम देखते हैं कि पहले तो ये होता था अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक आध धमकी दे देते थे, लेकिन अब मुसलसल जो एक प्रेशर काबीना के जो कैबिनेट के जो उनके कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं उनकी जानिब से भी जो है ना पाबंदियों के हवाले से और हमलों के हवाले से बयानात दिए जा रहे हैं। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेगसेट कहते हैं कि इस वक्त इक़्तिसादी दबाव ईरान को सबसे ज़्यादा मुतासिर कर रहा है, चाहे वो आबरा हुर्मज़ में हो या ईरान के इर्द गिर्द के इलाकों में हो। अमरीकी वज़ीर जंग का मखसूस नौयत के हथियारों और गोला बारूद से मुतल्लिक सवाल का जवाब देने से गुरेज और सहाफ़ी को झाड़ पिला दी। उन्होंने कहा कि ये अहमकाना सवाल है, इसका मैं कभी भी जवाब नहीं दूंगा। हमारे पास ज़रूरत के वक्त भी वाफिर मिकदार में हथियार मौजूद थे और मुस्तकबिल में ज़रूरत पड़ने पर भी हमारे पास काफ़ी हथियार होंगे। उनका क्या कहना था, क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ओवरऑल उन्होंने क्या बात की है, पीट हेगसेट ने आपको सुनवाते हैं। I answer, I mean, this is kind of a stupid question I would never answer. Like, why would I answer a question about whether we do or do not have certain types of munitions? I would tell you we have 110%, or I would tell you we have one. I would never answer that question. And the press is foolish to want to press. An American press is foolish to want to press an American War Department about where we may or may not be on classified exquisite systems. I'll just tell you this. We had plenty when we needed it, and we have plenty now, and we'll have plenty when we'll need them in the future. तो ये गुफ्तगू आपने सुनी। अब आपको ये भी बताएं कि मशरिक़ वस्ता के तमाम ममालिक की खुद मुख्तारी और सलामती का एहतराम किया जाना चाहिए। चीनी सदर शी जिनपिंग भी बोल पड़े हैं। मशरिक़ वस्ता बहरान के सिफारती हल पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि तनाज़ा फ़लस्तीन मशरिक़ वस्ता का बुनियादी मसला है। आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का जल्द अज जल्द क़याम बहुत ज़रूरी है। तो चीन पहले तो इस किस्म के बयान देता नहीं है, लेकिन अगर देता है तो बड़े मोहतात अंदाज में देते हैं। और अब ये बड़ा अहम बयान उनकी जानिब से सामने आया है जिसमें उन्होंने फ़लस्तीन के मसले पर बहुत ज़्यादा जोर दिया है। अच्छा, ये हमेशा से वैसे चाइना का रहा है कि इतने ही बैलेंस स्टेटमेंट उनकी जानिब से देने की हमेशा कोशिश की जाती रही है एज अ लिबरलिस्ट। अच्छा, अब ये तो हो गया जी जो दीगर ममालिक ज़ाहिर है सारी सिचुएशन को परखते हुए देखते हुए बात करते हैं, लेकिन हम हमेशा देखते हैं जब भी ये चपकलिश चलती है तो इसका जो डायरेक्ट इम्पैक्ट है वो आपकी आलमी मंडी पे पड़ता है। अब ईरान के ख़िलाफ़ जो अमरीकी पाबंदियां हैं उसके असरात भी हैव नो एग्जाम्पशन। आलमी मंडी में ख़ाम तेल की कीमतों में इजाफा देखने को मिल रहा है। क्विकली आप लोग से ज़रा स्टेट्स शेयर करते हैं कि ब्रेंट क्रूड ऑयल $92.24 पर फ़ी बैरल पर ट्रेड कर रहा है, जबकि अमरीकी ख़ाम तेल की कीमतों का जिक्र करें तो $85.18 फ़ी बैरल हो गया है। तो एक डायरेक्ट इम्पैक्ट है एंड दैन अगेन फिर आप लोगों को पता है कि एक विशियस साइकिल है कि उसके बाद फिर अल्टीमेटली इसका इम्पैक्ट आपके पास दीगर उस पर पड़ता है। अच्छा, हम तो फिर वैसे तो जब भी आलमी मंडी में तेल की कीमतें बढ़ती है हम हमेशा कहते हैं हाँ हो सकता है कि अब दीगर ममालिक में भी लाजिम बढ़ेंगी। पाकिस्तान तो उससे तो कोई रीज़न ही नहीं चाहिए ना कि अगर आलमी मंडी में तेल की कीमतें, खाम तेल की कीमतें, ब्रेंट क्रूड अगर कम भी हो, हमने तो तब भी देखा है कि यहाँ पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ती रही। हम बात करते रहे अपने शो में इस हवाले से डिस्कशन करते रहे और पाकिस्तान में तो मुसलसल पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया जा रहा है, तो उसको आज की इस कीमतों से जोड़ना तो ज़ाहिर है कोई फ़ायदा नहीं है। बट एनीवेज स्टिल जो एक क्विकली स्टैट्स है वो आप लोगों के सामने रखते हैं कि क्या रिवाइज कीमतें। हुकूमत ने हाई स्पीड डीजल की कीमत में $2.40 और पेट्रोल की कीमत में 39 पैसे फी लीटर कर दिया है। डीजल की नई कीमत $370.69, जबकि पेट्रोल की नई कीमत $341.98 फी लीटर हो गई है। तो ये सिचुएशन है कि आलमी मंजरनामे पर जो भी होगा बेशक थोड़ी सी कीमत में भी इजाफा होगा, लेकिन पाकिस्तान में हम देखते हैं कि फौरन से पहले पेट्रोल प्राइसेस को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया जाता है। उसका भी इंतजार नहीं किया जाता। हाँ, अब तो हमने ये भी वो लोग रिपोर्ट सिर्फ किया सोचते होंगे बढ़ाने के हवाले से, हम लोग फौरन से पहले बढ़ा देते हैं। और हमने ये रिपोर्ट किया है बीच में अपने शोज में भी कि जब इवन खाम तेल ब्रेंट क्रूड की कीमतें कम हुई थी तब भी पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ी थी। और चलिए लेट्स बी वेरी लॉजिकल, हमने तो आप लोगों के सामने पूरा एनालिसिस डेवलप करवाए हैं, जो हमने माहिर तवानाई हो गए, जो एनर्जी एक्सपर्ट से लेकर हमने तो एक इकोनॉमिक के लिए भी आप लोगों के सामने जो तज्जिया कारों की राय शामिल की है।
جسٹ ان کیس کہ امریکی خام تیل برنٹ کروڈ آئل اگر عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں بڑھتی بھی ہیں، آپ کے پاس اس 15 دن کے موجودہ سٹاک میں اس قیمتوں کے بیسس پہ قیمتیں بڑھانے کا کوئی جواز، کوئی عذر نہیں ہوتا. بٹ دین اگین اٹس الٹیمیٹلی کہ یہ تو اب حکومت نے یہ جو یومیہ تعین کیا ہے کہ اب روزانہ کی بیسس پہ، پہلے تو یہ ہوتا تھا اوور دا ویکینڈ ہم اٹھتے تھے، ہم دیکھتے تھے اچھا آج سیٹرڈے ہے، اب روزانہ کی بیسس پہ جھٹکے دیے جاتے ہیں. اب روزانہ کی بیسس پہ. اینڈ آئی ہوپ ایک اور چیز یہ ہے کہ جس طرح سے ٹھیک ہے گو کہ یہ چند پیسے بھی قیمتوں میں اضافہ تو ہے، لیکن وی ریئلی ہوپ کہ مطلب اس میں یہ جب بھی کبھی ہم ہمیشہ شکوہ یہ کرتے ہیں کہ جب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم ہوتی ہیں تو وہ چند پیسوں میں ہوتی ہیں اور جب بڑھتی ہیں تو روپیوں میں ہوتی ہیں. تو آئی ہوپ کہ یہ ایک ریسپروکل سچویشن ہمارے آگے نظر آئے اور انشاءاللہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں مزید کم ہوں، کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اس پر اب لوگوں کا جو پارا ہائے ہے وہ اتنا شدت اختیار کر گیا ہے کہ اب لوگ اس چیز کو نہیں ٹالریٹ بالکل کرتے. ایسے ہی ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ کراچی سمیت لاہور، پشاور اور کوئٹہ میں مہنگی پیٹرولیم مصنوعات کے خلاف جماعت اسلامی کی جانب سے دھرنے بھی جاری ہیں. وہ اسی سلسلے کی کڑی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کل 12 ربیع الاول کے بعد ملک گیر ہڑتال کی کال دیے جانے کا بھی امکان کیا ہے. اب کراچی میں دھرنے کے مقام پر موجود ہیں ہمارے نمائندے ذیشان مغل، ان سے بات کر لیتے ہیں اور تازہ ترین تفصیلات ان سے جان لیتے ہیں. ذیشان، مجھے بتائیں کہ ابھی آپ کس مقام پر موجود ہیں اور یہاں پر جو مظاہرین ہیں ان کی جانب سے کیا کہا جا رہا ہے؟ جو بالکل جماعت اسلامی کی جانب سے پریس کلب چوک کے قریب احتجاجی دھرنا جاری ہے. احتجاجی جو دھرنا ہے وہ 10ویں روز میں اس وقت داخل ہو چکا ہے، جبکہ احتجاجی جو دھرنا ہے وہاں پر جو ہے وہ پیٹرولیم لیوی کے خاتمے کے خلاف یہ جو دھرنا ہے وہ اس وقت کیا جا رہا ہے. جبکہ ہم نے دیکھا کہ گزشتہ روز بھی یہاں پر جو ہے جو مختلف مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد، اس کے علاوہ جو علماء کرام تھے وہ بھی، اور ساتھ ہی ساتھ جو کراچی کے تاجر ہیں ان کا وقت یہاں پر پہنچا، ان سے سارے یکجہتی کا انہوں نے اظہار بھی کیا اور ساتھ ہی ساتھ ان کے تمام تر مسائل کو بھی انہوں نے سنا. اور جبکہ یہاں پر جماعت اسلامی کی جانب سے یہ 10واں روز ہے آج یہاں پر احتجاجی دھرنے کا سلسلہ جاری ہے. اس وقت صبح کا وقت ہے اور یہاں پر جو ہے احتجاجی دھرنے کے جو مظاہرین ہیں، شرکا ہیں، وہ اس وقت سو رہے ہیں، جبکہ دیگر جو افراد ہیں وہ اس وقت ناشتے کا بھی یہاں پر انتظامات جو ہے وہ بھی مکمل یہاں پر کیے جا رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ بتاتے چلوں کہ ٹریفک کی جو صورتحال ہے وہ اس وقت یہاں پر ایوان جو صدر روڈ ہے وہ اس وقت اس کے دونوں ٹریک مکمل طور پر بند دکھائی دے رہے ہیں، جو کہ مختلف رکاوٹیں لگا کر انہیں بند کیا گیا ہے. جبکہ ایم آر کیانی جو روڈ ہے اسے ٹریفک کے لیے کھول کے رکھا گیا ہے تاکہ جو ٹریفک کی جو روانی ہے وہ متاثر نہ ہو سکے. جبکہ پولیس حکام کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ جو شہری ہیں وہ متبادل راستہ ضرور اختیار کریں تاکہ کسی بھی پریشانی سے یا مشکلات سے دوچار نہ ہوں. جی ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ ذیشان، آپ سے گاہے بگاہے تفصیلات لیتے رہیں گے. اب ایک بار پھر سے اپنے ناظرین کو یہ بتاتے چلیں کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے، جیسے ہم نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا، ایرانی صدر سے بہت مثبت اور نتیجہ خیز ملاقات کی. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی بھی اس ملاقات میں موجود تھے. انہوں نے کہا کہ گفتگو کا محور ایران امریکہ تنازع، مشرق وسطیٰ میں تناؤ اور آگے بڑھنے کا راستہ تھا. اسلام آباد ایم او یو کی بحالی کے لیے دونوں فریقین کی جانب سے درکار اقدامات پر بات ہوئی. محسن نقوی نے یہ بھی بتایا کہ ایرانی صدر نے کھل کر اپنی حکومت کے نقطہ نظر اور خدشات سے آگاہ کیا. ملاقات میں اہم پیش رفت ہوئی اور میٹنگز انتہائی مثبت نوٹ پر اختتام پذیر ہوئیں اور امید کرتے ہیں کہ اس رفتار سے خطے میں مزید ترقی اور دیرپا امن کی راہ ہموار ہوگی. تو محسن نقوی کی جانب سے یہ اہم ترین سٹیٹمنٹ دی گئی ہے. محسن نقوی چونکہ خود بھی اس ملاقات میں موجود تھے، اسی لیے ان کی جانب سے اب یہ کچھ جو چیدہ نکات ہیں وہ شیئر کیے گئے ہیں کہ کس طرح سے جو تنازع ہے، مشرق وسطیٰ میں تناؤ ہے اور آگے بڑھنے کا راستہ ہے، اس پر بات ہوئی ہے. پھر اسلام آباد ایم او یو کی بحالی کے لیے دونوں فریقین کی جانب سے درکار اقدامات پر بات ہوئی ہے. پھر ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ ایرانی صدر نے کھل کر اپنی حکومت کے نقطہ نظر اور خدشات سے بھی فیلڈ مارشل عاصم منیر کو آگاہ کیا. تو بہت ہی امپورٹنٹ، بہت ہی سگنیفیکنٹ وزٹ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا رہا ہے اور دورہ تہران جسے بڑے خوش آئند بھی قرار دیا جا رہا ہے. یہاں پر آپ کو افسوسناک خبر دیں اسلام آباد سے، جہاں پر سیکٹر E11 میں گھر سے 13 سال کے لڑکے کی پھندا لگی لاش ملی ہے. پولیس کے مطابق رفاقت 2 ماہ پہلے E11 میں گھر میں ملازمت کے لیے آیا تھا. لڑکے نے خودکشی کی یا پھر اسے قتل کیا گیا. پولیس کا کہنا ہے کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بعد موت کی وجوہات سامنے آئیں گی. بہت ہی افسوسناک واقعہ اور 13 سال کا بچہ. اب آپ دیکھیں گے مطلب اس کی جو بھی اب ظاہر انویسٹیگیشن جب پروگریس ہوگی اس میں آگے تو ہی پتہ چلے گا کہ کیا وجہ بنی ہے. آگے بڑھتے آپ کو بتاتے ہیں ہری پور میں 15 روز سے لاپتہ 5 سال کی بچی کی لاش مل گئی ہے اور بچی کی لاش یونیورسٹی روڈ پر واقع ویئر ہاؤس کے کنویں سے ملی ہے.
والد نے کپڑوں سے بچی کی شناخت کی اور جگر کے ٹکڑے کی لاش دیکھ والد ظاہر غم سے نڈھال نظر آئے. گرفتار 3 ملزمان مجسٹریٹ کے سامنے زیادتی کا اعتراف کر چکے ہیں. ہاؤ انفارچونیٹ اٹ از. اور واقعے کے خلاف شہریوں نے شدید احتجاج کیا کیونکہ ظاہر ہے آپ کے ایک سینٹیمنٹس کنیکٹ ہوتے ہیں. یہ جو بیماری ہے یہ کیوں نہیں معاشرے سے ختم ہو رہی ہے اس کا جواب تو ظاہر ہے کسی کے پاس نہیں ہے. یہ بس ایک ہم اسے کہتے ہیں کہ یہ اتنی صفاقیت کی انتہا, اتنے صفاق, انہیں کہتے ہیں نا یہ درندے ہیں اور بالکل ایک الگ ہی مینٹل سٹیٹ میں یہ ہوتے ہیں. تو خدا را آپ ہی پلیز اپنے بچیوں کا, اپنے بچوں کا خیال کریں کیونکہ باہر درندے گھوم رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. پھر ساتھ ہی ساتھ آگے بڑھیں اور ناروال کا ذکر کریں. ناروال میں بس کی ٹکر سے زخمی 17 سال کی انجلی 6 روز بعد لاہور کے اسپتال میں دم توڑ گئی. ورثہ کے مطابق 2 اوباش نوجوان انجلی کا تعاقب کر رہے تھے. لڑکی خوفزدہ ہو کر سڑک پر آئی تو حادثہ ہو گیا. پولیس نے واقعے کا مقدمہ بس ڈرائیور سمیت 3 افراد کے خلاف درج کر کے تینوں ملزمان کو گرفتار کر لیا. بہت ہی افسوسناک واقعہ تھا یہ کہ دیکھیں کسی کی وجہ سے ایک معصوم بچے کی جان چلی گئی. لیکن چلیں یہ ہے کہ گرفتاری فوری طور پر عمل میں لائی گئی ہے اور جب اس طرح کے ایکشن ہوتے ہیں ظاہر یہی چیز ہے نا, سزا ہی اس طرح کے جو واقعات ان کی روک تھام کا اور پھر سبب بھی بنتی بھی نظر آتی ہے. سب سے پہلے آپ کو یہ بتائیں کہ فیلڈ مارشل سید آصم منیر نے ایران کا انتہائی اہم دورہ مکمل کر لیا. ISPR کے مطابق فیلڈ مارشل سے صدر مسعود پزشکیان سمیت ایرانی قیادت سے ملاقاتیں ہوئیں جن میں امریکہ کے ساتھ مزید کشیدگی روکنے کے اقدامات اور آبر ہرمز دوبارہ کھولنے پر گفتگو کی گئی. فیلڈ مارشل ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر محسن رضائی, اسپیکر باقر کالباف, وزیر خارجہ عباس عراقچی اور وزیر داخلہ اسکندر مومنی سے بھی ملے. اور ان ملاقاتوں کے دوران تنازع کے فوری خاتمے پر بھی زور دیا گیا. علاقائی امن تنازعات کو مذاکرات کے ذریعے, نیگوسیشنز کے ذریعے, ٹیبل ٹاک کے ذریعے طریقوں پر حل کرنے کے لیے تبادلہ خیال کیا گیا. ایرانی قیادت نے پاکستان کے تعمیری کردار اور مخلصانہ کوششوں کو سراہا اور جیسے کہ اس سے پچھلے گھنٹے بھی ہم بات کر رہے تھے ڈاکٹر جمیل احمد صاحب کا جب ساتھ میں حاصل تھا انالیسس کے لیے, انہوں نے کہا کہ یہ بہت ریئر آر دا ایگزامپل کہ اتنا اور اس حد تک ٹرسٹ کسی پرسنالٹی پہ, ان کے فیلڈ مارشل سید آصم منیر جیسے پرسنالٹی پہ اور پاکستان جیسے ملک پر کسی 2 ممالک یعنی کہ امریکہ اور ایران جو کسی کی نہیں سنتے, ان کی جانب سے اس طرح کے یہ اعتماد کا مظہر ہے, تہران کے اعتماد کا مظہر ہے جس حد تک ہم یہاں پر رول آف میڈیشن نبھا رہے ہیں. فیلڈ مارشل سید آصم منیر صاحب کی جو خدمات ہے قابل تعریف ہے. اب انہوں نے ایرانی صدر سے بہت مثبت اور نتیجہ خیز ملاقات کی. یہ بات خود وفاقی وزیر داخلہ کہہ رہے ہیں. گفتگو کا محور ایران امریکہ تنازع, مشرق وسطیٰ میں جو تناؤ ہے اور آگے بڑھنے کا راستہ تھا. محسن نقوی نے باقاعدہ ٹویٹ کیا ہے اور بالخصوص فیلڈ مارشل آصم منیر کی اس ملاقات سے متعلق, ان کے اس دورہ تہران سے متعلق جو انسائٹس ہیں دورے کی وہ انہوں نے بیان کیا ہے. اسلام آباد MOU کی بحالی کے لیے فریقوں کی جانب سے جو درکار اقدامات ہیں اس پر بھی بات چیت ہوئی ہے کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ جو اسلام آباد میمورنڈم آف انڈرسٹینڈنگ تھا وہ بھی پاکستان کی تو کوششیں کاوشیں تھی جسے پوری دنیا نے جو ہے وہ سراہا, اس کی بنیاد پر وہ طے پایا تھا. اب یہ بات اور ہے, یہ ڈیبیٹ اور ہے کہ اس کے بعد پھر وائلیشن ہوئی, کہاں تک معاملات گئے. لیکن اب آپ یہ دیکھیں کہ رول آف میڈیشن میں اب ظاہر میڈیشن کا یا پاکستان کا جو رول ہمیشہ رہا ہے اس میں کبھی بھی یہ نہیں ہوتا کہ آپ کے فوری نتائج, بیکاز ڈپلومیسی از اے پروسیس, وہاں پر ہر چیزوں کو ایک پروسیس کے ساتھ اوور نائٹ تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اور یہ تو معاملہ تھا اتنا کمپلیکس کہ اس میں تو ایک کہتے ہیں نا کہ اوور نائٹ کچھ بھی نہیں پاسبل تھا. وہ 2 فریق جو ایک دوسرے کو سننے کو تیار نہیں تھے, بیٹھنے کو تیار نہیں تھے, ان کو بٹھایا گیا پاکستان کی جانب سے. اور کل بھی ہم نے دیکھا جو ملاقات ہوئی ہے وہ اسی سلسلے کی کڑی تھی کیونکہ پاکستان ابھی بھی یہی چاہتا ہے کہ معاملات جو ہیں وہ بات چیت سے طے ہو, جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. اور پھر اس ملاقات میں ایرانی صدر نے بھی کھل کر اپنی حکومت کے نقطہ نظر اور خدشات سے آگاہ کیا. محسن نقوی کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ ملاقات میں اہم پیشرفت ہوئی ہے. میٹنگ انتہائی مثبت نوٹ پر اختتام پذیر ہوئی اور امید کرتے ہیں کہ اسی رفتار سے خطے میں مزید ترقی اور دیر پا امن کی راہ بھی ہموار ہوگی. محسن نقوی نے ایسا کہا ہے ایک ٹویٹ کے ذریعے جو دورہ تہران ہے اس کا ذکر کیا گیا. انہوں نے کہا کہ یہ ملاقات کی انسائٹس تھی. اب یہ تو چلیں یہ وہ چیزیں ہیں نا جو پاکستان اپنے طور پر چیزوں کو کول ڈاؤن کرنے کے لیے کر رہا ہے کہ خطے میں امن و سلامتی کا تسلسل بھی آپ کو یاد ہوگا کہ اسپیکر باقر کالباف نے کہا کہ فیلڈ مارشل کا یہ دورہ جو خطے میں امن و سلامتی کا تسلسل
में उसकी एक कड़ी है। तो ये बहुत बड़ा कहते हैं ना कॉम्प्लीमेंट है पाकिस्तान और पाकिस्तान की काविशों कोशिशों के लिए। लेकिन जी हुआ ये भी है कि अमेरिका ने पासदाराना इनकलाब के अहम रहनुमाओं की मालूमात देने पर इनाम का ऐलान कर दिया है। अहम ईरानी रहनुमाओं की मालूमात देने पर $1 करोड़ तक इनाम मिलेगा। अमरीकी महकमा ख़ारजा की फहरिस्त में पासदाराना इनकलाब के कमांडर अहमद वहीदी सर फहरिस्त हैं और ये जो लिस्ट है आप समा की टेलीविजन स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। फहरिस्त में खातमुल अंबिया मरकजी हेडक्वार्टर्स के सरबरा अली अब्दुल हई शामिल हैं। ईरानी एरोस्पेस फोर्स ड्रोन यूनिट के कमांडर सईद आका जानी भी शामिल हैं और इस फहरिस्त में साइबर इलेक्ट्रॉनिक कमांड के सरबरा हमीद रजा लश्करियान का नाम भी पासदाराना इनकलाब इंटेलिजेंस दफ्तर के कमांडर मजीद खातमी भी इसी फहरिस्त में शामिल थी। ये वो फहरिस्त है जो अमेरिका की जानिब से दी गई है कि हमें इनके बारे में मालूमात फराहम की जाए और अब ये एक इट्स काइंड ऑफ यू कैन से कि प्रेशर टैक्टिक्स है या एक ये कुछ फॉर्मेलिटी भी होती है। जैसा इस पर भी हमने एनालिसिस जब डेवलप करवाया था पिछले घंटे, तो उसमें भी हमें जो हमारे जमीन अहमद साहब हैं उन्होंने यही बात कही थी कि दिस इज़ समहाउ अ नॉर्मल प्रोसेस कि जिस तरह से आपके पास जो है वो और भी चीज़ें डेवलप होती हैं। फर्क सिर्फ इतना कि इस बार अमेरिका खुल के ये जो है ना इनामात की बातें कर रहा है, इस किस्म की बयानबाजी कर रहा है। फिर दूसरी जानिब साथ ही साथ सिर्फ यही नहीं, अमेरिका ने ईरान से मुंसलिक कंपनियों और शख्सियात पर नई पाबंदियां भी आयद कर दी हैं। अमेरिकी वज़ीर ख़जाना स्कॉट बेसेंट ने कहा है कि ईरान से मुंसलिक 60 इदारों, अफराद और जहाज़ों पर पाबंदियां आयद कर दी हैं और ताल्लुक जौहरी, मिसाइल, साइबर और तेल के नेटवर्क से है। ईरान को बाज़ तरसीलात ज़र की इजाज़त देने वाले अमूमी लाइसेंस भी मुअत्तल कर दिए हैं और इसके साथ साथ मुत्तहिदा अरब अमारात, हांगकांग, चीन, सिंगापुर, स्विट्ज़रलैंड और यूरोप में ब्रोकर कंपनियां भी पाबंदियों की जद में आ गई हैं। तो ये भी जनन को प्रेशराइज करने के टैक्टिक्स ही प्रेशर टैक्टिक्स है। और फिर खुफिया बहरी बेड़े के जहाज़ों के नेटवर्क पर भी पाबंदी आयद की गई है। अमरीकी वज़ीर ख़जाना ने दो टोक कहा है कि चीन समेत कोई भी अमरीकी पाबंदियों की पहुंच से बाहर नहीं है और ईरान की हिमायत करने वाले हर मुल्क को अमरीकी पाबंदियों के लिए तैयार रहना चाहिए। जो भी ईरान की हिमायत करेगा वो जी पाबंदियों के लिए तैयार है। स्कॉट बेसेंट के मुताबिक हर मुल्क को एक डेडलाइन दी गई है, वो खुद कार्रवाई नहीं करेंगे तो अमरीका यकतरफा तौर पर कार्रवाई करेगा। अब स्कॉट बेसेंट की जानिब से ये सब कुछ कहा जा रहा है कि जो ईरान को तरसीलात ज़र की इजाज़त देने वाले ममालिक, उनके साथ ट्रेड करने वाले ममालिक, उनके साथ रब्ता करने वाले ममालिक, हम सबको एक तरह से जो है वो ये कहते हैं कि इससे आप अवॉइड करें। अब ये तो जी हो गई ना बात, इस पर एक क्विकली ज़रा जो ईरान का भी रद्द अमल था तो वो भी आप तक, क्योंकि एज अ सॉवरेन स्टेट आप कभी भी किसी दूसरे मुल्क को ये नहीं डिक्टेट कर सकते कि जी आपने किस सॉवरेन स्टेट से ताल्लुक़ रखना है या नहीं रखना। बट ये एक अगेन प्रेशर टैक्टिक्स है। ये तो हो गई जी मशरिक़ वस्ता में जो कुछ चल रहा है, अमेरिका ईरान तनाज़ा किस जानिब बढ़ रहा है, क्या हो सकता है, जो भी रीसेंट डेवलपमेंट हम सब कुछ आप तक समराइज़ करके पहुँचाते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, एक इंतहाई अहम इशू की बात करते हैं कि पाकिस्तान में बैठकर साइबर फ्रॉड, ब्लैकमेलिंग और फहाश मवाद का जो एक आलमी नेटवर्क चलाने का गैर मुल्की शहरियों का जो धंधा है, इस्लामाबाद में कायम 3 कॉल सेंटर्स पर इस हवाले से छापे मारे गए, जिसमें गैर अखलाकी मवाद की तैयारी में मुलव्वस जो गैर मुल्कियों हैं उन्हें गिरफ्तार किया गया। गंदे धंधे में मुलव्वस गैर मुल्कियों की दोबारा पाकिस्तान आमद के दरवाजे बंद कर दिए गए, यानी कि इंस्टेंट उनके हवाले से जो है वो एक्शन लिए गए हैं। बिल्कुल, और साथ ही साथ मुतल्लिका ममालिक को भी उनके जराइम से आगाह किया जाएगा। ये भी बड़ी अच्छी डेवलपमेंट है। वफाकी हुकूमत ने गैर कानूनी कॉल सेंटर्स के खिलाफ मुल्क गिर ग्रैंड ऑपरेशन का फैसला कर लिया। इस हवाले से हमारे नुमाइंदे ने एक तफसील से रिपोर्ट तैयार की है, वो आपको दिखाते हैं। कमरुल मुनव्वर। वफाकी दारुल हुकूमत में मुजरिमाना सरगर्मियों का आलमी नेटवर्क बेनकाब। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने 9 अगस्त को 2 कॉल सेंटर्स पर छापे मारकर 400 गैर मुल्कियों को गिरफ्तार किया। इब्तदाई तफ्तीश में मुलजिमान के बयानात की रोशनी में 19 अगस्त को सेक्टर I-10-3 से मजीद 275 मुलजिमान धर लिए गए। एक छापा सेक्टर G8 में मारा गया। डिजिटल गैंग्स ब्लैक मेलिंग और फौज मवाद का मुबैना आलमी नेटवर्क चला रहे थे। मुलविस कॉल सेंटर सब जेल करार। तहकीकात में इंकिशाफ हुआ कि मुलजिमान पाकिस्तान में बैठकर फ्रॉड, ब्लैक मेलिंग, जुआ और डेटिंग ऐप समेत मुख्तलिफ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के जरिए लोगों को धोखे का शिकार बनाते और भारी रकूम वसूल करते थे। मुलजिमान सियाहती या कारोबारी वीजों पर पाकिस्तान आए और यहाँ पहुंचकर गैर कानूनी कारोबारी सरगर्मियों में मुलव्विस हो गए। इस्लामाबाद में कॉल सेंटर से गिरफ्तार 671 गैर मुल्कियों की दोबारा पाकिस्तान आमद का रास्ता बंद। तमाम मुलजिमान को फौरन ब्लैक लिस्ट में शामिल कर दिया गया। दफ्तर खारजा के जरिए मुतल्लिका ममालिक को भी मुलजिमान के मकरूह धंधे से आगाह किया जाएगा। गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्विस अफराद के मकामी रवाबित की तहकीकात भी की जाएंगी।
शहर इक़्तिदार में गैर कानूनी कॉल सेंटर्स की मौजूदगी के बाद वफाकी हुकूमत का बड़ा फैसला, अब ग्रैंड ऑपरेशन होगा। NCCIA के ऑपरेशन गिरह की नाकामी के बाद नई मुश्तरका टास्क फोर्स तश्कील, मुल्क भर में गैर कानूनी कॉल सेंटर्स के खिलाफ मरबूत कार्रवाइयाँ होंगी। टास्क फोर्स में हसास इदारे, FIA, साइबर क्राइम, नेशनल फॉरेंसिक एजेंसी, वफाकी पुलिस और मुतल्लिका अजला की इंतजामिया के नुमाइंदे शामिल होंगे। टास्क फोर्स FIA हेडक्वार्टर्स के मातहत काम करेगी। ज़राए के मुताबिक टास्क फोर्स साइबर ब्लैकमेलिंग, ऑनलाइन गैम्बलिंग और दीगर जराइम में मुलव्विस नेटवर्क्स की तहकीकात करेगी। चलिए जी, कमरुल मुनव्वर की रिपोर्ट आपने देखी। अब आपको ये भी बताएं कि डेप्यूटी डायरेक्टर FIA एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्कल तारिक मसूद कहते हैं कि मुलजिमान सोशल मीडिया लिंक्स और व्हाट्सएप हैकिंग के जरिए सादा लोग शहरियों को माली नुकसान पहुंचाते थे। ख़वातीन के जरिए ब्लैकमेलिंग का भी इंकशाफ हुआ। उन्होंने ये बताया कि तमाम तर मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए हैं और मुलजिमान के वीज़े भी मंसूख करके उन्हें फ़ौरन ब्लैक लिस्ट में शामिल कर दिया गया है। पता चला कि एक निजी हाउसिंग सोसाइटी है इस्लामाबाद के करीब, वहाँ पे ज़्यादा तादाद में फॉरेनर हैं जो कि इलीगल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं। पहला हमने रेड कंडक्ट किया, उसमें 400 से ज़्यादा फॉरेन नेशनल थे डिफरेंट कंट्रीज़ के। 13-14 फ्लोर का ये एक बहुत बड़ा प्लाजा था। कंप्यूटर लैब्स वहाँ पे मौजूद थी। ज़्यादातर इनके पास विजिट वीज़े थे और बिजनेस वीज़ा थे। मासूम शहरियों के साथ सोशल मीडिया पे बैठ के इस तरह की एक्टिविटीज़ की जा रही थी। ज़्यादातर ये गैम्बलिंग ऐप्स होती हैं, सेक्सुअली एक्सटॉर्शन होती है, कार्ड स्वैपिंग है। डिफरेंट कम्युनिटी के ये लोग हैं तो जो लैंग्वेज होती है उनके ज़रिए कॉल करवा के लोगों को ब्लैकमेल किया जाता है और उनसे पैसे निकाले जाते हैं। मासूम लोग हैं जो ज़्यादातर सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हैं, उन्हें पता नहीं होता। जैसे कोई लिंक भेज दिया आपने, उसको क्लिक कर लिया। अक्सर सुनते हैं कि जी हमारे पैसे बगैर किसी वजह से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गए, या आपका व्हाट्सएप हैक हो गया। इंश्योरेंस के नाम से फीमेल के ज़रिए एक्सप्लॉयटेशन और इस तरह की कार्रवाइयों में ब्लैकमेलिंग बेसिकली होती है। तो ये एक्टिविटीज़ कर रहे थे। ये डिफरेंट ऐप्स बनाते हैं, बच्चों को गैम्बलिंग ऐप्स के ज़रिए गेम लगा के उसके ऊपर पैसे लगाए जाते हैं। इनोसेंट लोग, हमारी पब्लिक है, वो इससे मुतासर होती है। एक इंटेलिजेंट बेस ऑपरेशन है जिसमें FIA लीड कर रही है, उसके साथ NCCI इन्वेस्टिगेशन हमारी जारी है। जब एक रेड किया तो उसी लीड में हमें कोई चीज़ें मिली, दोबारा फिर एक हफ्ते बाद वहाँ से तकरीबन 400 के करीब लोग हमने अरेस्ट किए हैं। इनके सारे वीज़ाज वो कैंसिल करवाए गए हैं, फॉरेन कंट्रोल लिस्ट में हमने डाल दिया ताकि ये दोबारा पाकिस्तान में आके ये कार्रवाई ना कर सके। लीगल प्रोसेस जारी है हमारा, इनका रिपेट्रिएशन का वो हम इंशाल्लाह करेंगे। अच्छा जी, अब आगे बढ़ते हैं और एक और बहुत ही अहम और संगीन मसले की बात करते हैं। कराची में पानी का बहरान संगीन हो रहा है। बल्दिया टाउन में घरों के नलके खुश हैं, टंकियां खाली हैं और मकीनों की ज़िंदगी अजीरन हो गई है। पानी के हुसूल के लिए शहरी दर बदर भटकने लगे हैं। महंगे दामों में टैंकर खरीदना समझें कि उनकी मजबूरी बन गया है। और हम तो हमेशा ये सवाल करते हैं, जब पानी है नहीं तो टैंकर माफिया के पास कैसे आ रहा है। बिल्कुल ऐसी है। इकरा अवान ने रिपोर्ट तैयार की, आपको दिखाते हैं। पेशावर में महंगाई ने शहरियों की जिंदगी मुश्किल कर दी है। अब तो सब्जियां खरीदनी मुश्किल हो गई हैं। ऊपर से सरकारी निर्खनामे पर अमल दरामद ना होने से शहरी दोहरे अजाब से गुजर रहे हैं। टमाटर के सरकारी नर्ख 190 रुपए मुकर्रर है, मगर 200 से 250 के दरमियान फरोख्त हो रहा है। प्याज के सरकारी नर्ख 180 रुपए किलो, मगर फरोख्त 200 रुपए फी किलो पर। नए आलू का सरकारी रेट 130 रुपए, मगर 180 से कम पर दस्तयाब नहीं। फूल गोभी के नर्ख 130 रुपए मुकर्रर, मगर 200 रुपए पर बेचा जा रहा है। इसी तरह दीगर कई सब्जियों के रेट भी ज्यादा वसूल किए जा रहे हैं। हर चीज़ वैसी भी महंगाई है, अगर उस महंगाई के बावजूद भी चीज़ें मतलब सरकारी रेट से महंगी बिकती रही है तो ये तो फिर कोई बात नहीं हुई है। सरकार का फिर मकसद ही क्या है? ये सारा जो है ना आम इंसान के पहुंच से बहुत दूर है। इंतजामिया का मौक़िफ़ है कि जिस दुकानदार के खिलाफ शिकायत आती है तो कार्रवाई करते हैं। जो आते हैं तो मौके पर हसाल करते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि वो लोग कहते हैं कि हमारे साथ नरनामा नहीं है। नरनामा तकरीबन 10 बजे आता है उधर से, तो 10 बजे से पहले थोड़ा सा अगर गड़बड़ हो भी जाते हैं तो हम सॉल्व करते हैं। ताजरों का कहना है कि हमसाया मुल्क से सब्जियों की सप्लाई बंद है, जिससे नर्ख बढ़े हुए हैं। कैमरामैन आवेद खान के साथ अब्दुल रहमान, समा, पेशावर।
اور جی اب کچھ موسم کا حوال جان لیتے ہیں، جہاں لاہور میں ہبس اور گرمی تو اپنی جگہ ہے، لیکن بجلی کی غیر اعلانیہ بندش نے شہریوں کا جینا دوبھر کر رکھا ہے۔ اس ہفتے بارش کا بھی کوئی امکان نہیں ہے۔ شدید گرمی میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے باعث شہری مشکلات کا شکار ہے، یعنی کہ اعلانیہ لوڈ شیڈنگ تو الگ ہے، لیکن اس کے علاوہ جو غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہے ظاہر ہے وہ آپ کو اور آپ کا پورا روٹین ڈسٹرب کر دیتی ہے۔ سالک نواز سے مزید بات کر لیتے ہیں۔ جی سالک بتائیے۔ جی بالکل، لاہور میں ہبس اور گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، اور اس وقت شہر کا درجہ حرارت جو ہے وہ 31 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، اور آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا جا سکے گا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ شہر میں بارش کا کوئی امکان موجود نہیں ہے، اور آنے والے دنوں میں گرمی اور ہبس کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ لاہور شہر کے مختلف علاقوں میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے باعث شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ لاہور شہر کے مختلف علاقوں میں 3 سے 4 گھنٹے کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، اور شہریوں کا کہنا ہے کہ خاص کر رات کے وقت ہونے والی لوڈ شیڈنگ کے باعث وہ مشکلات کا شکار ہیں۔ جی ٹھیک ہے سالک، بہت شکریہ۔ دوسری جانب کوئٹہ کے شہریوں کے لیے خوشخبری ہے، اب چہرے اور جسمانی خوبصورتی سے متعلق علاج اور جدید سہولیات کے لیے کراچی یا ملک کے دیگر بڑے شہروں کا رخ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ کوئٹہ میں پہلی بار جدید طرز کا ایستھیٹک سینٹر قائم کر دیا گیا ہے، جہاں فیشل سرجریز، ایکنی ٹریٹمنٹ اور ہیئر ٹرانسپلانٹ سمیت مختلف سہولیات ایک ہی چھت تلے دستیاب ہوں گی۔ اس نئے سینٹر میں شہریوں کو کیا کیا مزید سہولیات فراہم کی جا رہی ہے، بتا رہے ہیں کوئٹہ سے نور اللہ رفیع۔ کوئٹہ میں خوبصورتی اور جلد سے متعلق جدید علاج کی سہولیات کا نیا مرکز کھل گیا۔ شہر میں پہلی بار جدید طرز کے ایستھیٹک سینٹر میں شہریوں کو فیشل سرجری، ایکنی ٹریٹمنٹ، ہیئر ٹرانسپلانٹ اور جلد کی خوبصورتی سے متعلق دیگر جدید سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ اب تک ان سہولیات کے لیے کوئٹہ کے شہریوں کو کراچی یا ملک کے دیگر بڑے شہروں کا رخ کرنا پڑتا تھا۔ اس نئے سینٹر کے قیام سے یہ سہولیات اب کوئٹہ میں ہی دستیاب ہوں گی۔ سینٹر کا افتتاح معروف اداکار ایوب کھوسا نے کیا۔ یہ وہ ڈاکٹرز ہیں جو کہ بہت اچھا پڑھ کے آئے ہیں اور بہت بڑی بڑی یونیورسٹیز سے اور بہت بڑے اداروں سے کام کر کے آئے ہیں۔ سو ہوپفلی یہ ایک سٹار ہے، ایک درخشاں سا ستارہ ہے، اور مجھے امید ہے کہ یہاں آ کے تھوڑا سا آپ کو ایک تسلی ہو جاتی کہ نہیں، کوئٹہ میں بھی اس طرح کا علاج ممکن ہے۔ جدید سہولیات سے آراستہ اس سینٹر میں ماہر ڈاکٹرز کی ٹیم شہریوں کو جلد اور جسمانی خوبصورتی سے متعلق مختلف مسائل کے علاج اور جدید طریقہ کار کی سہولت فراہم کرے گی۔ پلاسٹک سرجری میں لوگوں کی ہم نے محسوس کیا کہ یہاں پہ ایک شدت سے ضرورت ہے کہ ایستھیٹک رہنے کی، کہ جو کہ پریسائزلی ڈائگنوز کرے اور اسی کے مطابق ٹریٹ کرے لوگوں کو۔ ہم چاہ رہے ہیں کہ لوگوں کو ایک پروفیشنل انداز پہ جس کو اس ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے اسی کے مطابق ٹریٹ کریں، اور ایک انوائرمنٹ اور ایک فورم پرووائڈ کریں۔ افتتاحی تقریب میں شریک شہریوں اور دیگر مہمانوں نے بھی سینٹر کے قیام کو خوش آئند قرار دیا۔ کیمرامین ظفر بلوچ کے ساتھ نور عارفی، انسما، کوئٹہ۔ اچھا، ایک نا بڑا امپورٹنٹ کانسیپٹ ہوتا ہے، تھوڑا سا ہم جب میٹروپولیٹن سٹیز کی کچھ بات کرتے ہیں، اس کا جب دیگر شہروں کے ساتھ موازنہ کرتے ہیں تو ہمیشہ یہ دیکھتے ہیں کہ وہاں پر جو بڑے مالز ہیں ان کی پریزنس، اور باقاعدہ اس حوالے سے ظاہر ریسرچ بھی کی جاتی ہے کہ جیسے جیسے آپ کے پاس جو بڑے برانڈز ہیں یا مالز ہیں وہ ایک جانب، یا اس طرح کی جو فیسلٹیز ہیں جب دیگر چھوٹے موٹے شہروں کا، یہ صوبائی دارالحکومت جس کو ہم کہتے ہیں، ان کا بھی رخ کر لیتی ہیں، تو یو کین سیفلی سے کہ آپ کے پاس جو ایک کہتے ہیں نا کہ ترقی کی طرف ایک جو سلسلہ ہے وہ آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، کیونکہ لوگوں کو یہ بیسک سہولیات کے لیے اب صوبائی دارالحکومت سے بھی کسی دیگر صوبوں کا رخ نہیں کرنا پڑتا، دیگر شہروں کا رخ نہیں کرنا پڑتا۔ لیکن چونکہ ہم ایستھیٹک کلینک کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو یہ ہر ایستھیٹک کلینک اور ہر ایستھیٹک کلینک پروفیشنل بہتر ہو یہ بھی ضروری نہیں ہے، بہت سارے اس میں نا پروز اینڈ کونز بھی شامل ہوتے ہیں۔ اسی تناظر میں ماہر امراض جلد ڈاکٹر پلوشا جلیل کا یہ کہنا ہے کہ کوئٹہ سمیت ملک بھر میں جو کاسمیٹک اور ایستھیٹک سروسز ہے اس کا رجحان تو دیکھیں بڑھ رہا ہے،
यानी ये सिर्फ कोयटा तक की बात नहीं है, ये तो हम मजमूई तौर पर पूरे मुल्क की बात पूरे करें मुल्क तो की गलत बात नहीं है। ताहम कई मकामात पर गैर तरबियत याफ्ता अफराद गैर महफूज माहौल में ये खिदमात फराहम कर रहे हैं, जिसके बायस होता ये है कि मरीज़ ना पेचीदगियों का शिकार हो जाते हैं, गलत ट्रीटमेंट्स हो जाती है, बिल्कुल, और फिर आपको नुकसान होता है, आपकी स्किन पे नज़र आ रहा होता है कि कुछ आपका जो है ना वो उसके फिर फ़ायदे के बजाय आपको उसके नुकसान झेलने पड़ रहे हैं। और देखिए ये कितनी पेनफुल चीज़ है कि आप पैसा भी लगा रहे हैं लेकिन अल्टीमेटली आपको फ़ायदा नहीं मिल रहा। उनका कहना था कि किसी भी कॉस्मेटिक या जिल्द से मुतालिक इलाज से कबल ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आया वाकई इस इलाज की ज़रूरत आपको है भी या नहीं। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि वो आपको है भी या नहीं, आपकी स्किन को उसकी ज़रूरत है या सिर्फ आप इसलिए करवा रहे हैं कि सोसाइटल प्रेशर में कि इट्स अ ट्रेंड। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात जो आई एम श्योर कि हम डॉक्टर पलवशा क्या कहना है वो भी आपको सुनवाते हैं कि वो भी हो सकता है उन्होंने अपनी गुफ्तगू में ये बात कही हो कि आप ये देखें कि क्या वो एस्थेटिक क्लिनिक सर्टिफाइड है या नहीं है। आप उनसे उनका सर्टिफिकेट तलब करें, सबसे पहले प्रोफेशनल्स का सर्टिफिकेट तलब करें। डॉक्टर पलवशा का क्या कहना आपको सुनवाते हैं। हर तरह की कॉस्मेटिक सर्विसेज जिसमें हमारे पास बोटॉक्स, फिलर्स, थ्रेड लिफ्टिंग हो गया, हर तरह के लेज़र जिसमें एक्नी स्कार्स के लिए, रिजुविनेशन के लिए, पिको लेज़र जैसे हमारे पास पिगमेंटेशन के लिए, अगर आपकी स्किन पे छाइयाँ हैं, धब्बे हैं, स्कार्स हैं, उसके अलावा केमिकल पील्स, उसके अलावा जो है PRP एक्सोसोम जिन पेशेंट्स को ज़रूरत है हम उन्हें भी प्रोवाइड कर रहे हैं। प्लस वी हैव अ वेरी गुड टीम ऑफ ट्रांसप्लांट एंड प्लास्टिक सर्जन्स, तो जहाँ पे हमें इन्वेजिव ट्रीटमेंट की ज़रूरत है वहाँ पे हम सर्जरी की सहूलियात भी दे रहे हैं। जो अपना ख्याल नहीं रख सकता वो दूसरे का ख्याल नहीं रख सकता, तो अपना ख्याल रखना चाहे वो स्किन के हवाले से हो, सेहत के किसी भी हवाले से हो, बहुत ज़रूरी है। और जब आप विद इन हेल्दी होते हैं तो वो चीज़ आपकी स्किन पे नज़र आती है। आपको कोयटा में बल्कि पाकिस्तान में ये ट्रेंड आ गया है कि आपको हर गली मोहल्ले में छोटे छोटे एस्थेटिक कॉस्मेटिक सेंटर्स मिलेंगे जहाँ पर अनएथिकल अनसेफ इन्वायरमेंट में मुख्तलिफ सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं। अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स कॉम्प्लिकेशन के साथ वापस हमारे पास यहाँ लैंड होते हैं, तो इस चीज़ की बहुत ज़रूरत है। पहले तो आप वो पेशेंट आइडेंटिफाई करें कि किसको ज़रूरत है, कौन से ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, और उससे भी ज़रूरी कि किसको किस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। हमेशा जब भी अपने स्किन के हवाले से आप कोई भी इस तरह की सर्विस के बारे में सोचते हैं तो 2-3 चीज़ें हमेशा जहन में रखें कि जिसके पास आप जा रहे हैं क्या वो कॉम्पिटेंट इनफ है, सर्टिफाइड है, और जिस इन्वायरमेंट में आप अपना प्रोसीजर कराने जा रहे हैं क्या वो स्टेराइल है, सेफ़ है, कंफर्टेबल है। और अगर ऐसा कुछ नहीं है तो ऐसी सर्विसेज से बेहतर है कि फिर आप कुछ ना लें। टू द प्रोग्राम खबर वही अंदाज नया। और जी आज़ाद कश्मीर के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब आज होगा। नून लीग ने स्पीकर के लिए चौधरी तारिक फारूक और पीपल्स पार्टी ने चौधरी कासिम मजीद को उम्मीदवार नामजद कर दिया। नुमाइंदा अमीरुद्दीन मुगल से मजीद बात कर लेते हैं। जी अमीर बताइए। जी बिल्कुल, आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली जो मुकम्मल हो गया है, मेंबरान ने हल्फ उठा लिया। अब जो है मरहला है स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इंतखाब का जो कि आज होने जा रहा है, उसके लिए जो शेड्यूल जारी किया गया है 10 से 11 बजे तक जो उम्मीदवार हैं वो कागजात नामजदगी जमा कराएंगे। जांच पड़ताल के बाद जो फैसला है 12 बजे आविज़ा होगी और स्पीकर के लिए 2 बजे जो है पोलिंग होनी है और डिप्टी स्पीकर के लिए 3 बजे पोलिंग होगी। अब तक जो उम्मीदवार स्पीकर के सामने आए हैं तो चौधरी तारिक फारूक ने मुस्लिम लीग नून की तरफ से चौधरी तारिक फारूक को जो है नामजद किया गया है। ये मेंबर से मुंतखब मेंबर असम्बली है, सेक्रेटरी जनरल है मुस्लिम लीग नून के। और इसी तरह मीरपुर से पीपल्स पार्टी ने अपने मुंतखब मेंबर असम्बली चौधरी कासिम मजीद को जो है स्पीकर के लिए उम्मीदवार नामजद किया है। ताहम अभी तक डिप्टी स्पीकर के उम्मीदवारों के नाम सामने नहीं आए। कागजात नामजदगी जमा होने का तो उनके नाम भी जो है वो सामने आ जाएंगे। जी ठीक है, अपडेट्स के लिए शुक्रिया आपका अमीरुद्दीन।